They got the worst raw deal ever. ना इनको कोई मिला शेयर होल्डिंग पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, खाली एक ट्रेडिंग राइट जिसकी वैल्यू 25 लाख भी नहीं है, उसके ऊपर इनको उन्होंने वो आगे टरखा दिया, बिल्कुल टरखा दिया। वो क्या हमें जो है ये जो है वो पब्लिक को जो है लेक्चर दे रहे हैं, तो जो है वो लाहौर वालों इस्लामाबाद वालों को प्लेटफॉर्म देने से कराची वालों का जो है बिजनेस लूज हुआ। वो कहते हैं कि हमें सिर्फ जो है वो कागज़ का टुकड़ा मिला जिसकी वैल्यू जो है 25 लाख भी नहीं है। भाई ये जो है 25 लाख नहीं 25 करोड़ों में जो है जा सकता है अगर आपने जो है पहले जो है कराची स्टॉक एक्सचेंज जो कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है, आप ये नहीं समझते कि पहले उनके पास अब देखो कि जो है वो क्वांटम जो है वो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में क्या था और लाहौर इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज में क्या था, वो पीनट के बराबर था उनका वॉल्यूम। तो क्या करते थे, सारा बिजनेस जो है वो लाहौर वाले ब्रोकर जो है कराची में सौदे उतारते थे और अपने कमीशन अपने क्लाइंटों से कमीशन जो लेते थे उसमें से हिस्सा देते कराची वालों को। एग्जैक्टली वहाँ पीटीसी का वॉल्यूम हमारा ज्यादा हो गया, वी वर एक्चुअली डूइंग 22-23% ऑफ कराचीज वॉल्यूम। अच्छा, इंटीग्रेशन के जो डॉक्यूमेंट में ये लिखा था कि अगर जो है इंटीग्रेशन से पहले का अगर जो है ब्रोकर ने डिफॉल्ट किया है और अगर चलता हुआ आ रहा है तो वो लाहौर इस्लामाबाद वो खुद जिम्मेदार होगा, लाहौर स्टॉक एक्सचेंज और इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज। हमारा ये व्यू है कि यस, कंपटीशन को नाजायज़ तरीके से ख़त्म किया गया, और आज हमारा व्यू ये है कि बेहतर होगा कि पाकिस्तान में हर उस जगह पर जहाँ पर मोनोपोली है, ओलिगोपोली है, कंपटीशन ख़त्म किया गया है, उसको रिस्टोर करने के लिए हुकूमत को इक़दाम लेने चाहिए। आई थिंक दे गॉट द वर्स्ट रॉ डील एवर। ना इनको कोई मिला शेयर होल्डिंग पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, खाली एक ट्रेडिंग राइट जिसकी वैल्यू 25 लाख भी नहीं है, उसके ऊपर इनको उन्होंने वो आगे टरखा दिया, बिल्कुल टरखा दिया। आसिम ज़फ़र हैं, वो कहते हैं कि हमें सिर्फ जो है वो कागज़ का टुकड़ा मिला जिसकी वैल्यू जो है 25 लाख भी नहीं है। भाई ये जो है 25 लाख नहीं 25 करोड़ों में जो है जा सकता है अगर आपने जो है पहले जो है लाहौर के मेंबर जो है कराची में बिज़नेस देते थे, कराची ब्रोकर्स को जो है वो इनको कमीशन मिलता था। आज वो कमीशन जो है उनको देना नहीं पड़ रहा, आज वो डायरेक्ट जो है ना वो जो है वो खुद जो है वो पूरा रखते हैं। उनको एक पूरा प्लेटफॉर्म मिल गया कराची स्टॉक एक्सचेंज जो कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है। आप ये नहीं समझते कि पहले उनके पास अब देखो कि जो है वो क्वांटम जो है वो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में क्या था और लाहौर इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज में क्या था, वो पीनट के बराबर था उनका वॉल्यूम। तो क्या करते थे, सारा बिजनेस जो है वो लाहौर वाले ब्रोकर जो है कराची में सौदे उतारते थे और अपने कमीशन अपने क्लाइंटों से कमीशन जो लेते थे उसमें से हिस्सा देते कराची वालों को। वो कराची वाले जिसमें इंटीग्रेशन में तो जो है वो लाहौर वालों इस्लामाबाद वालों को प्लेटफॉर्म देने से कराची वालों का जो है बिज़नेस लूज हुआ। जो है वो कमीशन जो है इनको मिलती थी लाहौर इस्लामाबाद के ब्रोकर से, वो नहीं ख़त्म हो गई, वो ये नहीं समझ रहे है ना। और जो इनके जो एसेट थे, हमें तो जो है हमें भी जो है जो कराची के ब्रोकर्स को भी जो है वो ट्रैक होल्डर ही हम रह गए ना। बाकी हमारा जो एसेट था, ज़मीन थी, हमें उसकी वजह हमें शेयर मिल गए, ठीक है। अब लाहौर के जो मेंबर हैं उनके पास जो इनकी जो ज़मीन है वो रीट में तब्दील हो गई है, वो तो उसके हिस्सेदार हैं ना, उनको शेयर मिले हुए हैं वहाँ पर। वो क्या हमें जो है ये जो है वो पब्लिक को जो है लेक्चर दे रहे हैं कि सानी भाई ये जो डील है दिस डील वाज फुल ऑफ इंसेंटिव टू डिफ़ॉल्ट, बिकॉज जब आपने हमें सिर्फ कागजी एक मेंबरशिप दी जैसे किसी क्लब की मेंबरशिप होती है, तो हमारे पास रह क्या गया। अगर क्लाइंट की कस्टडी है और कोई ब्रोकर जो है इस्लामाबाद का वो कहता है कि ठीक है अब मैं अगर कस्टडी लेके चला जाऊंगा तो रेपुटेशन लॉस मेरा तो नहीं है, ना ही मेरी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन इस्लामाबाद स्टॉक एक्सचेंज का है, अब तो रेपुटेशन का नुकसान पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का है। तो मेरे लिए एक्चुअली इस डील में, इस ट्रांजैक्शन में बहुत कुछ है जिसको मैं दूसरे लफ्ज़ों में एज एन इंसेंटिव टू डिफ़ॉल्ट कह सकता हूँ। व्हाट इज़ योर व्यू ऑन दिस सर? वो सानी दूसरी बात जो है आपने जो है स्ट्रेस किया एक पॉइंट को, वो ये था कि जो है वो इंसेंटिव टू डिफ़ॉल्ट, वो ऐसा नहीं था। इंटीग्रेशन के जो डॉक्यूमेंट में है, और मैं भी तकरीबन जो है काफ़ी सालों से जो है वो उसका हिस्सा हूँ डिफ़ॉल्ट मैनेजमेंट का।
جہاں پر جو ہے وہ 6 ممبرز جو ہے ہم لوگ جو ہے وہ ان کو انوائٹ کیا جاتا ہے. کوئی جو ہے ممبر ڈیفالٹ ہوتا ہے تو اور کلائنٹس کے کلیم جو ہے نا ان کو جانچ پڑتال کرنے کے لیے ہمیں بلایا جاتا ہے. ہم کمیٹی کی صورت میں بیٹھتے ہیں اور جانچ کرتے ہیں اور سوال جواب کرتے ہیں اور کلائنٹوں کو بلاتے ہیں. اچھا, انٹیگریشن کے جو ڈاکیومنٹ میں یہ لکھا تھا کہ اگر جو ہے انٹیگریشن سے پہلے کا اگر جو ہے بروکر نے ڈیفالٹ کیا ہے اور اگر چلتا ہوا آ رہا ہے تو وہ لاہور اسلام آباد وہ خود ذمہ دار ہوگا. لاہور اسٹاک ایکسچینج اور اسلام آباد اسٹاک ایکسچینج ان کے پاس جو انویسٹر پروٹیکشن فنڈ جمع ہے وہ وہاں سے دیں گے. ہمارے پاس انویسٹر پروٹیکشن فنڈ غالباً ہے رائٹ, بٹ اگر اس کو شیپ دے دی جائے جیسے امریکہ میں ہے سیکیورٹیز انویسٹرز پروٹیکشن کارپوریشن, اوکے, اس قسم کی اور باڈیز ہیں اور ملکوں میں بھی, مجھے اس کا پتہ ہے, اس کے لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو اس سے جو انویسٹر کو پروٹیکشن ملتی ہے ناٹ اگینسٹ جو اس نے کو غلط فیصلے کیے ہیں, انویسٹمنٹ غلط کی ہے, اس کے اوپر پروٹیکشن کوئی نہیں ملتی. پروٹیکشن ہمیں ملتی ہے اگر جس کے تھرو وہ ڈیل کر رہا ہے, جس انٹرمیڈیری کے تھرو ڈیل کر رہا ہے, اگر اس کی کوئی بدعنوانی ہے یا اگر اس کی کوئی وہ بینکرپٹ ہو جاتا ہے یا کچھ ہو جاتا ہے اور اگر اس کی وہاں کوئی پرابلم آ جاتی ہے اس کی ایسٹس کی. کہ کمپٹیشن کو ایک بہت ہی سسٹمیٹک طریقے سے کل کیا گیا, اور پریزنٹ سچویشن یہ ہے کہ میرٹ پر اگر کمرشلی کوئی بھی آرگنائزیشن چاہے, کوئی بھی انویسٹر چاہے کہ وہ آئے اور کمپٹیشن کو ریسٹور کرنے کے لیے ایک اور اسٹاک ایکسچینج کو اسٹیبلش کرے, تو انویسٹر بیس اتنا چھوٹا ہو گیا ہے کہ اس میں پوٹینشیل نہیں ہے. جو عاصم ظفر ہیں وہ تو اس حد تک کائنڈ آف ہی واز کنسرنڈ کہ اب فیوچر میں کوئی 2-3 سال تک اگر گورنمنٹ چاہے, سیکیورٹیز ایکسچینج کمیشن چاہے تو ای سی ایس بنا سکتا ہے جس سے کوئی ایٹ دی اینڈ آف دا ٹنل کوئی روشنی کی کرن شاید پیدا ہو جائے. بٹ سسٹمیٹیکلی ایز آئی سیڈ ارلیئر دیٹ کمپٹیشن ہیز بین کلڈ سو سسٹمیٹیکلی دیٹ دیر ہیز ناٹ بین لیفٹ اینی اسپیس کہ دوبارہ سے کمپٹیشن سر اٹھا سکے. خالد صاحب کی بات جو ہے وہ ٹائم اینڈ اگین یاد آتی ہے کہ انڈیا میں اگر انڈینس آج کوئی فروٹ کھا رہے ہیں تو اس کے ریگولیٹر کا, بیکاز ایک صاحب اور نے بھی کہا کہ وہاں کا ریگولیٹر شاید تنخواہ حلال کرتا ہے, انہوں نے اس حد تک ہمت کی کہ بی ایس سی کے سامنے نیشنل اسٹاک ایکسچینج کو کھڑا کیا. یہاں پہ پاکستان میں اب بہت ہی کلیئرٹی کے ساتھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں میجورٹی آف دا انکم بیس کمز فرام دی ایس او ایز, اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کی. اگر گورنمنٹ ایک اسٹاک ایکسچینج میں 20% کا بھی اسٹیک ہولڈر بن جاتی ہے اور نیا اسٹاک ایکسچینج بناتی ہے اور وہاں پر ان انٹرپرائزز کو موو کر دیتی ہے, لسٹ کر دیتی ہے, تو پاکستان میں کمپٹیشن ریسٹور ہو سکتا ہے. پھر گورنمنٹ جو ہے 1 سال میں اس اسٹاک ایکسچینج کو بیچ کے بہت سارے پیسے کما سکتی ہے, لیکن اگر انٹینشن پاکستان میں کمپٹیشن کو ریسٹور کرنے کی ہو.